अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको सुना रहा था अपनी कहानी। ये पार्ट 2 है आज कहानी का। मेरी लाइफ स्टोरी की कहानी है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कर दें। पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था कॉलेज तक, किस तरह मैंने कॉलेज तक पढ़ा। तो आज की वीडियो में मैं आपको कॉलेज के बाद की लाइफ बताऊंगा कि कॉलेज के बाद मैं क्या करता रहा और अब क्या कर रहा हूँ। कॉलेज के बाद आगे यूनिवर्सिटी में तो पढ़ने का शौक़ था नहीं। इंटर किया, उसके बाद शौक़ था कि पैसा कमाया जाए, लेकिन पैसा कमाने के लिए भी तालीम हुनर की ज़रूरत होती है। ना हमारे पास कोई अच्छी तालीम थी, ना हुनर था। खैर, पैसा कमाने का शौक़ ज़रूर था, तो मैंने पैसा कमाने के लिए यहाँ अपने शहर में एक प्लम्बर के साथ एडजस्ट हो गया कि काम सीखने के लिए मैं वहाँ पे चला गया और उस्ताद बना लिया उनको। तो वहाँ पे मैंने इस प्लम्बरी का काम शुरू कर दिया। ये जो नल वगैरह ठीक करते हैं, टैंकियाँ लगाते हैं, सीवरेज वगैरह ये पाइपलाइन में डालते हैं घरों में, वो काम था। तो ये काम करता रहा। बड़ा मुश्किल काम था, ये आसान काम नहीं था, लेकिन खैर तब मुझे इतना मुश्किल नहीं लगता था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे फ़ील हुआ ये काम तो काफ़ी डिफ़िकल्ट है और मिट्टी में मिट्टी होके रहना पड़ेगा और इसमें कोई छक्का भी नहीं लगेगा। नॉर्मल आहिस्ता आहिस्ता डे बाई डे थोड़ी थोड़ी मजदूरी मिलनी है, उस्ताद ने देनी है कि आज ये आपका इतना हिस्सा है जी, आज इतना है। खैर, करते कराते 1.5 साल इसी तरह इसी काम में गुजर गया। मैं प्लम्बरी का काम करता रहा और काफ़ी हद तक मैं काम सीख भी गया। खैर, आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे दिन गुजरते गए मुझे उस काम से जो है ना चिढ़ होने लग पड़ी। मैंने कहा ये काम कब मैं छोड़ूं। तो फिर मुझे शौक़ चढ़ा कि मैं लाहौर जाऊं। बचपन में मैं लाहौर रहा था और लाहौर मैंने बचपन में देखा था। कुछ अर्सा हम वहाँ पे रहे भी थे, हमारा घर था, लेकिन फिर हम अपने गांव शिफ्ट हो गए वापस और घर भेज दिया। लेकिन तब मैं काफ़ी छोटा था। फिर उसके बाद मैं एक दफ़ा लाहौर गया जब मैं 7वीं पढ़ता था। तो उसके बाद मैं कभी लाहौर नहीं गया था। तो मुझे शौक़ था कि मैं लाहौर जाऊँ और लाहौर देखूँ कि कैसा होता है, वहाँ पे लोग कैसे काम करते हैं। तो मैंने समझा था वहाँ पे बड़ी नौकरियाँ होती हैं और बड़ी तनख्वाहें होंगी और बड़े हम अमीर हो जाएंगे शायद जल्दी। खैर, करते कराते मैं लाहौर चला गया नौकरी की तलाश में। और नौकरी की तलाश में मैं जिस जगह पे गया वो चरड़ पिंड DHA में एक जगह थी। वहाँ पे एक बंदा था, उसके पास गया, उसने मुझे नौकरी ढूंढ के देनी थी। लेकिन काफ़ी अरसा मुझे नौकरी न मिल सकी। ढूंढने के बावजूद आखिरकार मैं ख़ुद अपनी मदद आप के तहत नौकरी ढूंढने लगा। तो करते कराते मुझे किसी ने बताया कि टाउनशिप जो वापडा टाउन के पास है गालबन, बल्कि यकीनन वहीं पे है, मैं वहाँ पे देखा हुआ है, फिर मैं गालबन कह रहा हूँ, वहीं पे है। तो वहाँ पे मुझे किसी ने बताया कि जो है ना टाउनशिप के पास जो है, वहाँ पे टाउनशिप पे कॉलेज रोड के पास जो है ना एक गली है छोटी सी, मतलब उसमें घर हैं, तो वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड की ज़रूरत है। तो आप उधर जाएं, शायद आपको उधर रख लें। खैर, मुझे लाहौर की सड़कों वगैरह का इतना पता नहीं था, बहुत रश होता था, बड़ा मैं इरिटेट फील करता था जब ट्रैफिक बहुत ज़्यादा देखता था। मैं सोचता था ये लोग घर आते जाते कैसे हैं, इतने रश में रास्ते नहीं भूलते, कैसे ये वापस आ जाते हैं फिर चले जाते हैं। तो बड़ा मुश्किल लगता था मुझे। खैर, मैं वहाँ पहुँचा जहाँ पे मुझे सिक्योरिटी गार्ड भर्ती होना था, लेकिन उन्होंने मुझे देखा। तब मेरी उम्र जो है इतनी ज़्यादा नहीं थी, गालबन 20 साल होगी। तो उन्होंने मुझे देखा, दुबला पतला बच्चा है ये, तो अभी ये सिक्योरिटी गार्ड तो नहीं रह सकता यहाँ पर। अब मैं इतनी दूर से किराया लगा के चरड़ पिंड DHA से टाउनशिप आया था, तो मेरा वापस जाने पे बिल्कुल दिल नहीं था, क्योंकि इतने पैसे नहीं थे, इतना खर्चा नहीं था कि मैं इस तरह किराए पे सारे पैसे लुटा देता, इधर से उधर जाते, उधर से इधर आते। तो मैंने उनको कहा कि मैं बड़ी दूर से आया हूँ वहाँ से DHA चरड़ पिंड से, तो आप मेहरबानी करें, कोई देख लें, कोई और काम है तो मुझे बता दें। खैर, जहाँ वो मैं गया था वहाँ पे एक कोठी बन रही थी, सामने कंस्ट्रक्शन हो रही थी। वहाँ पे जो ठेकेदार था, मैंने उससे बात की, वो काम कर रहे थे मज़दूर वगैरह, शाम का टाइम था, काम ख़त्म करने वाले थे। तो मैंने उनसे बात की, मैंने उनको कहा कि जितने दिन मुझे यहाँ पर जॉब वगैरह नहीं मिलती तो आप मुझे अपने साथ, अगर आपको मज़दूर चाहिए तो काम पे रख लें, मैं आपके साथ मज़दूरी करूँगा। खैर, अभी बाद में जब भी मैं वहाँ से गुज़रता हूँ तो मुझे वो दिन याद आ जाते हैं। मैंने उनसे कहा कि आप मुझे यहाँ पे रख लें, तो उन्होंने हामी भर ली। तो मैं वहाँ पे रुक गया, रात वहीं पे बाहर सोए, चारपाई, वो घर सब छोटा सा कमरा बना हुआ था जिसमें वो सीमेंट वगैरह या औजार वगैरह मिस्त्रियों के रखते थे। तो उसी के बाहर चारपाइयाँ लगा के ना, एक उनका जो रखवाली करता था वहाँ की सामान वगैरह की, तो वो था और मैं वहाँ पे सो गए।
مچھر بہت تھا، مئی سے پہلے کا اپریل کا مہینہ تھا یا مئی کا، غالباً ان دونوں میں سے کوئی ایک مہینہ تھا، تو مچھر بہت تھا۔ خیر رات میں وہاں پر سویا، صبح اٹھا تو مزدوری پہ لگ گیا صبح ان کے ساتھ۔ 8 بجے وہ آئے، 8 سے شام 4 ساڑھے 4 بجے تک ان کے ساتھ مزدوری کی۔ تو جب ہم شام کو فری ہو کے بیٹھے تو وہاں پہ ان کا ڈرائیور آ گیا جن کی کوٹھی بن رہی تھی۔ تو ان کا ڈرائیور جو آیا اس کے ساتھ ایسی ہی باتیں شروع ہوں گی۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کتنا پڑھے ہوئے؟ میں نے اس کو بتایا کہ میں نے ICS کیا ہوا ہے، کمپیوٹر سائنس میں انٹر کیا ہوا ہے۔ تو کہتا ہے آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہو، مزدوری کیوں کر رہے ہو؟ میں نے اس کو ساری سچویشن بتائی کہ اس طرح میں گاؤں سے آیا تھا جاب کے لیے، تو ابھی تک جاب نہیں مل رہی، تو اس لیے میں یہاں پہ لگ گیا ہوں۔ اس نے مجھ سے کہا کہ یہ جن کی کوٹھی بن رہی ہے ان کا CNG پمپ بھی ہے، تو وہاں پہ ان کو ایک بندے کی ضرورت ہے، اگر تم وہاں پہ کام کرنا چاہو تو آ جاؤ صبح۔ میں بڑا خوش ہوا کہ بڑی اچھی جاب مل رہی ہے، CNG پمپ پہ، اس سے بہتر ہے وہاں پہ لگ جاتا ہوں۔ اگلے دن وہ صبح مجھے اپنی گاڑی میں بٹھا کے وہاں پہ CNG پمپ بٹ چوک کے پاس کالئی روڈ پہ لے کر گیا۔ تو میں نے وہاں اس پمپ پہ کام کرنا شروع کر دیا، CNG پمپ پہ۔ CNG پمپ پہ 12 گھنٹے کی ہماری شفٹ ہوتی تھی نائٹ کی، اور 12 گھنٹے کی دن کی۔ میری نائٹ کی شفٹ تھی رات کو 12 بجے، رات 8 سے صبح 8 تک۔ CNG فلنگ کا کام تھا، ہم گاڑیوں میں CNG فل کرتے تھے۔ تو کرتے کراتے آہستہ آہستہ میرے پاس پیسے ختم ہونے لگ پڑے۔ وہ ایڈوانس بھی نہیں دیتے تھے، جو مالک تھے کچھ بھی نہیں دیتے تھے۔ تو پھر میں نے کیا کیا، کھانا کھانے جانا۔ پہلے تو میں کھانا کھانے جاتا تھا صرف ایک گلی میں جس میں ہوٹل تھا، ریسٹورنٹ تھا، اس کے علاوہ کسی اور گلی میں نہیں جاتا تھا کہ کہیں میں گم نہ جاؤں، بھول نہ جاؤں کسی گلی کو، کسی اور گلی میں نہ چلا جاؤں، پھر ڈھونڈتا نہ پھروں، کیا کروں گا۔ یہ ساری میں جو کہانی آپ کو سنا رہا ہوں یہ 2012 کی ہے۔ تو پیسے کم ہو رہے تھے، میں کیا کرتا تھا، صبح دہی لیتا تھا 10 روپے کی، اس کے ساتھ نان کھاتا تھا گرم گرم۔ پھر میں جناب دن کو کھانا کم ہی کھاتا تھا، سویا رہتا تھا، کیونکہ رات کو میری جو ہے شفٹ ہوتی تھی، دن کو سویا رہتا تھا۔ تو رات کی جو روٹی ہوتی تھی اس میں کبھی کبھی سوکھے نان بھی کھاتا تھا۔ جب میرے پاس پیسے بہت کم ہو گئے تو میں صرف نان بھی کھاتا تھا۔ خیر کرتے کراتے میں اس نوکری سے بہت تنگ آ گیا، اور میں ویک بھی ہو گیا تھا کافی، رنگ بھی سارا کالا ہو گیا، کیونکہ مئی جون کے مہینے تھے اور دھوپ پہ کھڑے رہنا، اور دن کو کبھی ڈیوٹی لگ جانی، رات کو بھی گرم رات کو بھی ہوائیں ہوتی تھیں گرم، رات کو بھی کوئی سکون نہیں ہوتا تھا۔ تو خیر ایک دن ایسا ہوا کہ ایک دن مجھے ایک چاچو کی کال آئی کہ اس طرح اٹک سینٹر جو آرمی کا ہے، وہاں پہ جو ہے نا فوجیوں کی ویکنسیز آئی ہوئی ہیں، آپ وہاں آ جائیں، تو آپ کو وہاں پہ فوج میں بھرتی ہونا ہے۔ خیر مجھے ایک بہانہ مل گیا وہاں سے نکلنے کا، میں نے بڑا شکر کیا، مجھے اس پمپ پہ ابھی 24 دن ہو گئے تھے۔ تو 24 دن بعد میں وہاں سے نکلا اور سیدھا اٹک چلا گیا۔ وہاں پہ بھی فوج میں تو بھرتی نہ ہو سکا، پھر واپس گھر آ کے اسی پلمبری کے کام پہ لگ گیا، اور پھر کچھ مہینے وہی کام کیا۔ لاہور میرے دل میں بس چکا تھا، تو میں نے پھر بھی کوشش جاری رکھی کہ کسی طرح واپس پھر لاہور جاؤں اور وہاں پہ نوکری مل جائے۔ لیکن اس بار میری کوشش تھی کہ پہلے سے ڈائریکٹ کسی نوکری پہ جاؤں، وہاں پہ جا کے نوکری نہ ڈھونڈوں، کیونکہ وہاں پہ جا کے رہنا کافی مشکل ہے۔ تو خیر ایسا نہیں ہو سکا، پھر ایسے ہی جانا پڑا، اور پھر میں اسی جگہ وہ DHA چرڑ پنڈ وہاں پہ 2 ہفتے رہا۔ پھر اس کے بعد جا کے مجھے ایک جگہ نوکری ملی گلبرگ میں، فردوس مارکیٹ کے پاس، تو وہاں پہ میں نے نوکری کی 2 مہینے۔ تو دوستو وہاں پہ میں نے کیسے نوکری کی، وہاں پہ کیسے لوگ تھے، کیا کیا، وہاں پہ کیا ہوا، یہ آپ کو بتاؤں گا اگلی ویڈیو میں، پارٹ 3 میں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔